अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हज़रात गिरामी, आज एक मैसेज जो है बहुत वायरल हो रहा है और लोग इसमें तजज़्ज़ुब का शिकार हो रहे हैं, शक व शुबा का शिकार हो रहे हैं। वो मैसेज ये है कि आम तौर पर ये मैसेज SMS के जरिए फैलाया जा रहा है और वो ये कि जिसने रबीउल अव्वल की सबसे पहली खुशखबरी सुनाई उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई, या जिसने क्या है रमजानुल मुबारक की चांद देखकर सबसे पहले किसी को मुबारकबाद दे दिया तो उस पर जन्नत वाजिब हो गई, उसको 70 साल का सवाब मिलेगा। तरह तरह की मैसेजेस जो इस तरीके से आम हो रहे हैं, रबीउल अव्वल की खुशखबरी सुनाने वाले पर जन्नत वाजिब, रमजान की खुशखबरी सुनाने वाले पर जन्नत वाजिब और दीगर महीने की वो तरह तरह के मैसेजेस है। क्या इस मैसेज की हकीकत है या नहीं है, इस हवाले से मैं आपके सामने चंद बातें पेश कर दूं कि देखिए, आप जब इस चीज को मैंने देखा, मेरे पास कई सवालात इस हवाले से आए, मैंने तहकीक किया तो हमने कई किताबों का मुताला किया, लेकिन किसी भी किताब में इस मैसेज का कि यानी जिसने रमजानुल मुबारक की सबसे पहले किसको खबर दी उस पर जन्नत वाजिब हो गई, किसी मुस्तनद और मुअतबर किताब में इसका हवाला मौजूद नहीं है। ऐसी कोई हदीस ही मौजूद नहीं है, और जब ऐसी कोई हदीस ही मौजूद नहीं है तो ये उस जुमरे में आएगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मन कज़्ज़बा अलैया मुतअम्मिदन फलयतबव्वअ मक़अदहु मिनन नार। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस शख्स ने जानबूझकर मेरी तरफ झूठ बात मंसूब की, उसे चाहिए कि अपना ठिकाना जहन्नम बना ले। अपना ठिकाना क्या बना ले? जहन्नम बना ले। जैसा कि सही बुखारी की हदीस नंबर 6197 में ये मौजूद है और सही मुस्लिम की हदीस पाक 4 में ये बात जिक्र की गई है। तो अब ऐसी रिवायतें जो कि बिल्कुल किसी मुअतबर और मुस्तनद किताबों में मौजूद ना हो और मुअतबर रिवायत ना हो, गोया कि वो झूठी रिवायत है, और झूठी रिवायत नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करना ये जहन्नम में ले जाने वाला अमल है। और एक हदीस पाक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो ये है कि इस हदीस पाक को सही मुस्लिम हदीस नंबर 7 में जिक्र फरमाया है, व कफा बिल मरइ कज़िबन अन युहदिसा बिकुल्लि मा समिअ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, किसी आदमी के झूठा होने के लिए इतनी ही बात काफी है कि वो तहकीक किए बगैर हर सुनी सुनाई बात लोगों के सामने बयान करता फिरे। बस ये आदमी के झूठ होने के लिए काफी है। तो ये गोया कि ये SMS जो है ये सुनी सुनाई बातों पर क्या है? मुअतबर है। तो लिहाजा ऐसी बातें जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से न सुनी गई हो और न पढ़ी गई हो और किसी मुअतबर उलमाए किराम ने इसको बयान न किया हो, तो गोया कि वो आदमी क्या है? झूठा है। और दूसरी बात इसमें ये मैसेजेस जो बयान किया जा रहा है कि जिसने रमजान की पहली खुशखबरी सुनाई उसके लिए जन्नत वाजिब है, इसमें दूसरी बात ये लाजिम आ रही है कि इस किस्म के SMS का फरोग लोगों को अमल से दूर ले जाने का ये क्या है? दूर ले जाने के लिए क्या है? मुतरादिफ है। यानी अगर ऐसे SMS हम फैलाएंगे तो लोग अमल करने से क्या हो जाएंगे? बिल्कुल दूर हो जाएंगे। यानी वो ये सोचेंगे कि अरे हम पर तो जन्नत वाजिब हो गई, एक SMS फैलाओ और जन्नत वाजिब हो गई। तो ऐसा SMS जो है ये लोगों को अमल से दूर कर देगा। लोगों को क्या कर देगा? अमल से दूर कर देगा। अब जरा बताइए कि महज रमजानुल मुबारक की खुशखबरी हो या रबीउल अव्वल की खुशखबरी से कोई जन्नत वाजिब कर देगा? कोई किसी को जन्नत वाजिब हो जाएगी? अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, सूरह बकरा की आयत नंबर 214 में अल्लाह इरशाद फरमाता है, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नता वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम। तर्जुमा ये है, क्या तुमने ये गुमान कर लिया है कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे, हालांकि अभी तक तुम पर ऐसी आजमाइशें नहीं आई जो तुमसे पहले लोगों पर आई थी, जो तुमसे पहले लोगों पे आई थी। और अल्लाह तबारक व तआला का कुरान सूरह बकरा, ये अल्लाह का कुरान इरशाद फरमाता है कि हम हसिबतुम के तहत तफसीर में लिखा जाएगा कि अल्लाह सूरह आले इमरान की आयत नंबर 142 में अल्लाह फरमाता है
کہ ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یعلم الذین جاہدوا منکم ویعلم الصابرین، کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے، چلے جاؤ گے، حالانکہ ابھی اللہ نے تم میں سے مجاہدوں اور صبر کرنے والوں کو ممتاز نہیں کیا۔ اللہ اکبر۔ اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا بندوں پر حق یہ ہے کہ وہ اس کی عبادت کرے اور کسی کو اس کا شریک نہ بنائے، اور اللہ تعالیٰ پر بندوں کا حق یہ ہے کہ وہ ان کو عذاب نہ دے جنہوں نے کسی کو اس کا شریک نہیں ٹھہرایا۔ حضرت معاذ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کی کہ حضور میں لوگوں کو یہ خوشخبری نہ سناؤں؟ فرمایا نہیں، ورنہ اس پر وہ توکل کر کر بیٹھ جائیں گے، بھروسہ کر کر بیٹھ جائیں گے۔ یعنی اگر یہ بات تم سناؤ گے کہ اللہ عذاب نہیں دے گا بندوں کو، تو وہ کیا ہے، اسی حدیث پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے اور وہ کیا کریں گے، عمل کرنا چھوڑ دیں گے۔ تو ایسی حدیثیں جو کہ لوگوں کو عمل سے دور کر رہی ہے، تو اس میں قباحت یہ ہے کہ ایسی حدیثوں کو پھیلانا یہ کیا ہے، قباحت کا ذریعہ ہے۔ سب سے پہلی تو یہ حدیث ہے ہی نہیں ہے، اور دوسری کہ ایسی حدیث جس میں کہ لوگوں کو یہ معلوم ہو کہ عمل کرنا رک جائے، تو ایسی حدیثوں کو نہیں پھیلانا چاہیے۔ جیسا کہ آپ نے امام مسلم کی یہ حدیث پاک سنی ہوگی کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک طویل روایت کیا ہے، مروی ہے، کیا ہے حدیث کہ حضرت ابو ہریرہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے ہوئے ایک باغ میں پہنچے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اپنی نالین مبارک دی اور فرمایا اے ابو ہریرہ میری یہ جوتیاں لے کر جاؤ، اور باغ کے باہر جو شخص تم کو کلمہ طیبہ کی دلی یقین سے شہادت دیتا ہو ملے، اس کو جنت کی بشارت دے دے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ باغ کے باہر سب سے پہلے میری ملاقات حضرت عمر سے ہوئی، میں نے انہیں سارا ماجرا بیان کیا، آپ نے مجھے کہا کہ واپس جاؤ، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضرت عمر نے عرض کی حضور ایسا نہ کریں، کیونکہ مجھے اندیشہ ہے کہ لوگ پھر کلمہ پر ہی بھروسہ کر کے بیٹھ جائیں گے اور بے عملی کا اختیار کر لیں گے، اور ان کو عمل کرنے دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر انہیں عمل کرنے دو۔ یہ حدیث پاک صحیح مسلم حدیث نمبر 54 ہے۔ تو اس حدیث پاک، یہ جو میں نے قرآن کی آیتیں اور احادیث پاک بیان کیا، اس سے یہ بات بالکل واضح طور پر لازم آتی ہے کہ ایسی باتیں لوگوں کے سامنے نہ بیان کیا جائے جن باتوں کو سن کر وہ اس پر بھروسہ کر لیں اور کیا ہے، عمل کرنے سے رک جائیں۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ایک انسان، آپ ذرا بتائیں کہ کوئی انسان گنہگار ہو، سیاہکار ہو، عصیاکار ہو، تو کیا وہ صرف ایک مبارکباد دینے سے کیا ہے اس کے اوپر جنت واجب ہو جائے گی؟ یہ ایک کامن سائنس بھی نہیں کہتا ہے۔ کیا وہ صرف ربیع الاول ہو یا رمضان المبارک کی مبارکبادی ہو، اس کو دینے سے کیا یہ انسان جنت واجب ہو سکتی ہے؟ اور کوئی انسان نمازی ہو، پرہیزگار ہو، عبادت گزار ہو، تو پھر اس کا عمل یہ کس لیے کرے گا، کس لیے کر رہا ہے؟ جب ایک ایس ایم ایس کے ذریعے جنت واجب ہو جا رہی ہے تو پھر یہ عمل کرنے کا کیا فائدہ؟ معاذ اللہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ مسلمانوں، ایسی احادیثیں پھیلانے سے بچو جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف جھوٹ باندھ رہی ہو۔ یہاں پر جنت واجب نہیں ہو رہی ہے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آپ نے جھوٹ باندھا ہے، تو یہی جھوٹ جو ہے آپ کو جہنم میں لے کر جا رہی ہے۔ تو لہٰذا ان احادیثوں سے اور قرآن کی آیتوں سے اس بات کا لزوم طور پر ثابت ہو رہا ہے کہ آپ ایسی باتیں بیان نہ کریں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہ ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایسی جھوٹی باتوں بیان کرنے سے محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم۔